बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, अभी भी मैं देख रहा हूँ कुछ नौसरेबाज जो हैं वो वीडियो बना के या कुछ और तरीके से लोगों को समझा रहे हैं कि स्मार्ट ग्रुप में अगर आप इन्वेस्टमेंट करेंगे तो आपको कितना पैसा मिलेगा। तो ये सब धोखा है, फ्रॉड है, आप लोगों को लूटने के नत नए तरीके हैं। अभी आप थोड़ा सोच लीजिएगा, प्रॉपर्टी का बिजनेस होता है, अगर कोई आपके लिए प्रॉपर्टी खरीदता है तो उसके साथ मिलता है, उसके साथ बात करते हैं, आपको बताता है, उसको कम करने के लिए बताता है, जो बेचने वाला होता है, जो बेचने वाला होता है उसको कम करने के लिए, जो खरीदने वाला होता है उसको ज्यादा करने के लिए, यानी वो कोशिश करते हैं कि किसी तरीके से डील हो जाए। फिर उसको कितना मिलता है, 1% या 2%। अभी ये 1 लाख अगर कोई इन्वेस्ट करते हैं तो उसको 8-10 हज़ार रुपए मिलते हैं, अगर 1 करोड़ कोई करता है तो उसको 10 लाख मिलता है। लेकिन प्रॉपर्टी का कोई अगर सौदा करते हैं तो 1 करोड़ में 1 लाख या ज्यादा से ज्यादा 2 लाख मिलते हैं। इसमें सिर्फ लिंक ज्वाइन करने से आपको मिलता है, उधर आपका जो है पूरा यानी एक किरदार होता है, भाग दौड़ होती है, उसका प्रॉपर्टी दिखाना होता है, सब कुछ वो पेपर निकलवाने होते हैं कि ये ओरिजिनल है। तो बात ये है, प्रॉपर्टी में भी फ्रॉड है, ऐसा नहीं है कि उसमें नहीं है, लेकिन मैं ऐसे ही मिसाल के तौर पर बता रहा हूँ। अभी अगर आप किसी के गाड़ी का वो सौदा कर रहे हैं, यानी आपका बर्गेन है, तो अगर 1 करोड़ की गाड़ी बिकती है तो उसमें आपको 10-20 हज़ार रुपए कमीशन मिलता है। लेकिन इधर क्या है, अगर 1 करोड़ की मिलती है तो उसमें 10-15 लाख रुपए मिलती है। तो इसका मतलब है कि उसको आपने लुटवाया और आप लोगों का जो है मिल बांट शुरू हो गया, बदर बांट, यानी 8-10 आदमी को जाता है। अगर आप प्रॉपर्टी खरीदते हैं तो जो आपका सौदा करते हैं सिर्फ उसको यानी कमीशन दिया जाता है। लेकिन इधर अगर कोई ज्वाइन करता है तो 10वें आदमी तक तकरीबन या 5वें आदमी तक तकरीबन सबको कमीशन मिलता है। तो ये क्यों है? क्योंकि ये एक लूट मार है, ये एक दूसरे को फंसाने के नत नए तरीके हैं और लोगों को लूटना है। तो अभी मैं वीडियो भी देखता हूं, जो पुराने नौसरेबाज है जो इधर उधर का ही और मुल्कों से वीडियो बनाते हैं, मैं सब देख रहा हूं। मैं उनको भी देख रहा हूं कि उनके ऊपर जो FIR कर रहे हैं वो भी बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। मैं राजा रियाज की भी वीडियो सुन रहा हूं, देख रहा हूं, मैं सब की देख रहा हूं और सब पे मेरा नजर है। यहां तक कि मुझे ऑफर भी हुई है कि अगर आप राजा रियाज के ऊपर यानी केस करना चाहे तो हम आपके लिए दुबई का विजिट वीज़ा अरेंज करते हैं। मैंने उनको बताया कि ना तो मैं दुबई जाऊंगा, अगर जाऊंगा भी तो अपने पैसे पे जाऊंगा। लेकिन राजा रियाज के साथ तो मेरा कोई ज़ाती दुश्मनी है नहीं कि मैं उनके पीछे जाऊं। फिर भी एक को मैंने बताया भी कि आप ठीक है, अगर आप कहना चाहते हैं कि मैं उधर आ जाऊं तो 20,000 रुपये मैं आपको बताता हूं, उस दोस्त के पास रख ले, वो आपके साथ स्टाम्प पेपर पे उधर एफिडेविट लिख के देगा। जब मैं आ जाऊंगा और वापसी के दिन आपको आपके पैसे मिलेंगे, मेरा इंतजाम सब कुछ रहने का और खाने पीने का सब कुछ तुम करो अदालत का। अगर आप नहीं कर सकेंगे तो वो 20,000 मेरे हो जाएंगे। फिर वो भाग गया, वो बोलता है नहीं मैं आपको विजिट वीज़ा भेजता हूँ, टिकट भेजता हूँ, आप आ जाइएगा। तो मैं उधर जाऊंगा, फिर मारा मारा फिरूंगा। ये मुझे पता है, इस्लामाबाद में भी जब हम जाते थे तो लोग बड़े बड़े दावे करते हैं, फिर वो आपको कहीं नजर नहीं आते थे। बहरहाल मैं उनका शुक्रगुजार हूं कि कम से कम उसने ऑफर तो की, अगर वो विजिट वीज़ा भी भेजेगा उसके तकरीबन 1 करोड़ या 80 लाख रुपए पास हुए हैं, तो उसका फिर भी 1.5 लाख 2 लाख रुपए तो नुकसान हो ही जाएगा। लेकिन वो इंतकाम लेना चाहते हैं, बाकी वो इंतकाम खुद भी ले सकते हैं, हम क्यों दरमियान में आ जाए। अगर हम आएंगे तो अपने बलबूते पे आएंगे, और या कोई अगर इस तरह है कि वो पूरा वो खर्चा बर्दाश्त करे तो फिर हम अमेरिका भी जा सकते हैं, ऐसा कोई मुश्किल नहीं है। लेकिन अपने पैसे हम इनके पीछे किसी के पीछे भी खर्च नहीं करेंगे, ये हमारा अभी यानी आखिरी बात है, क्योंकि जितना खर्च हुआ वो इनफ है। अभी हम क्या करेंगे, इन लोगों को इस तरह के हथकंडों से रोकने का काम करेंगे और उनसे अपने पुराने पैसे जो है वो निकालने का काम करेंगे। उसके लिए जो भी हमारे लिए आसान तरीका होगा, जिसमें खर्चा कम होगा और फायदा ज्यादा होगा, हम वो यानी इख्तियार करेंगे। अभी बहुत से भाई हैं कि वो लूट मार को यानी खत्म करने के लिए या कम करने के लिए या लोगों को बचाने के लिए किरदार अदा कर रहे हैं, जिसमें सरमद भाई भी सरफहरिस्त है, जो कि अभी अल हयात के पीछे लगा हुआ है और इंशाल्लाह उसने मार्च तक डेडलाइन दिया हुआ है और वो कुछ ना कुछ करेगा। तो सरमद भाई ने जब भी किसी को डेडलाइन दिया हुआ है तो उसने अपना काम करके दिखाया है और आइंदा भी हमें उम्मीद है कि वो लोगों को बचाएगा और अपना जो काम है वो पूरा करेगा। तो हमारी जो एक टीम है, जो हम काम कर रहे हैं ना नौसरेबाजों से अपने पैसे वापस निकालने के लिए और उनको किरदार तक पहुंचाने के लिए, वो हम कर रहे हैं और बखूबी सर अंजाम दे रहे हैं। लेकिन मसला यह है कि ऐसी ऐसी कंपनियों के मारे हुए लोग हमारे पीछे आ रहे हैं जिनको लूटा गया है, जिस कंपनी का हमने उस टाइम तक नाम ही नहीं सुना होता, क्योंकि अभी एक भी नहीं, दो भी नहीं, सैकड़ों कंपनियां लोगों को लूट रही है। वेबसाइट होते हैं, कंपनी तो होती नहीं है।
تو ابھی اس کے لیے ہم یہ کام کر سکتے ہیں کہ ہم ایک کیمپین چلائے لوگوں کو بچانے کے لیے اور ان کو سمجھائیں کہ جب بھی تم کو کوئی بولے کہ آپ کو لنک پہ اتنا پیسہ ملے گا تو اس کا یعنی اگر کوئی شیئر آپ کے پیچھے لنک سے جڑا جائے گا یعنی وہ اکاؤنٹ کھولے گا تو اس کا مطلب ہے کہ یہ فراڈ ہے. تو جہاں بھی آپ کو فراڈ ملے تو اس فراڈ کے خلاف آواز اٹھائیے, لوگوں کو خبردار کیجیے گا. ابھی میں آپ کو بنو کی بات بتا رہا ہوں, ادھر بہت سے لوگوں کو لوٹا گیا ہے اور وہی نوسرے بازے بار بار لوگوں کو لوٹ رہے ہیں. تو ان لوٹنے والوں کا منہ بند رکھنے کے لیے آپ نے ان کے منہ پہ ایک چپیڑ مارنی ہے جب بھی وہ آپ کو انویسٹمنٹ کا بولے, تو انشاءاللہ وہ کبھی نہیں بولیں گے. لیکن اگر آپ ان کو چائے پلائیں گے تو پھر وہ آپ کو دوبارہ لوٹیں گے. پھر جب آپ پیسے کی واپسی کی بات کریں گے تو پھر وہ آپ کو دوبارہ لوٹیں گے. ابھی دوبارہ کچھ کمپنیوں کی شروع کرنے کی باتیں ہو رہی ہے, تو اس میں کہاں تک سچائی ہے کہ آپ کو پیسہ واپس کیا جائے گا؟ انہوں نے اپنا پیسہ بنایا, آپ لوگوں کو لوٹا, ابھی دوبارہ لوٹا جائے گا اپنا خرچہ نکال کے. پھر وہ 5-6 مہینے چلے گا آپ کے, یعنی اگر لاکھ 10 لاکھ 20 لاکھ 5 لاکھ جتنے بھی ہیں وہ تو پرسنٹیج کی بنا پر آپ کو لوٹا جائے گا. تو سب سے اچھی بات یہ ہے کہ آپ کسی کو ایک ٹکا بھی نہ دیں. ٹکا کا مطلب ہے کہ آپ ایک پیسہ بھی نہ دیں, جو بھی ہے آپ کے پاس اپنے پاس سنبھال کے رکھیں. اگر آپ نے ایک بار ان نوسرے بازوں کو دیا تو آپ کو اپنا پیسہ واپس نکالنے کے لیے بہت سے پاپڑ بیلنے پڑیں گے, بہت سے مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا. پیسے ملیں گے بھی کہ نہیں ملیں گے کچھ پتہ نہیں ہے, لیکن جب تک آپ کے پیسے آپ کے جیب میں ہیں اس ٹائم تک آپ کے پیسے آپ کے ہیں. میرا میسج لمبا ہو رہا ہے تو میں انشاءاللہ اس کے اوپر ہر ٹائم بات کرنے کے لیے تیار ہوں, لیکن کچھ ذاتی مصروفیات ہوتی ہیں. اور میں نے ابھی ایک وہ لیا ہوا ہے ڈیسیژن, جیسا کہ مجھے کچھ آفر آ رہی ہے. اگر کل کی میں بھی دکھانا چاہوں تو کسی یعنی جو فیک آئی ڈی بناتے ہیں یا اوریجنل ہوگی پتہ نہیں ہے, تو انہوں نے مجھے کل بھی بتایا کہ آپ انویسٹمنٹ کریں. تو میں نے اس کو بتایا کہ کتنا کرو, وہ بولتے ہیں کہ $100 کا $100 کرو. میں نے بولا کہ ٹھیک ہے تم $100 کرو. $100 میں وہ بولتے ہیں 72 گھنٹے میں یعنی آپ کو $1000 ملیں گے. تو سوچنے کی بات ہے کہ $100 سے $1000 72 گھنٹے میں کیسے بنائے جا سکتے ہیں. اگر امریکہ بنا سکتا تھا تو وہ بنا لیتا, اگر کوئی اور بنا سکتا تھا تو وہ بنا لیتا. تو کوئی اتنا ہمارا خیرخواہ کیوں ہے کہ ہمارے $100 کو وہ 1000 بنے گا؟ تو میں نے ان کو سیدھے بتا دیا کہ ایسا کرے کہ آپ $100 میرے اکاؤنٹ میں انویسٹ کریں, تو جب $1000 آ جائیں گے 3 دن بعد تو پہلے اپنے 100 میں آپ کو واپس کروں گا اور باقی جو ہے وہ 450 کریں گے. ابھی تک بھاگا ہوا ہے یا باغی ہوئی ہے پتہ نہیں ہے, کہ جو بھی ہے. ویسے اب فوٹو تو اس نے عورت کا لگایا ہوا ہے, مرد ہے یا عورت ہے مجھے نہیں پتا, کوئی انگریز نام کا وہ آئی ڈی بنایا ہوا ہے. تو اس طرح کا یہ سلسلہ چل رہا ہے. ہمارے اوپر بھی کوششیں کی جا رہی ہے, ہمارے میسیجز ہم کو بھی آ رہے ہیں, فون کال بھی آ رہے ہیں کہ اس میں کرو اس میں کرو. ہم نے بی فار یو کے بعد کسی کو ایک ٹکا نہیں دیا ہے, ایک پیسہ نہیں دیا ہے, اور نہ ابھی دیں گے. ابھی تو ہم اس پہ اترے ہیں نا کہ جب کوئی میٹنگ کے لیے بھی بلائے گا تو اگر وہ کراچی سے بنو بھی آئے گا میٹنگ کے لیے تو میٹنگ کا جو کھانے پینے کا وہ خرچہ ہے وہ اس نے برداشت کرنا ہے. کیونکہ اس میں ایسے بھی بے غیرت ہیں, آپ کو ابھی سمجھ میں آ چکا ہوگا یا آپ نے دیکھے ہوں گے کہ وہ اگر آپ کے شہر میں دوسرے شہر سے آتا ہے تو اپنا رات گزارنے کا انتظام کرنے کے لیے یا اپنے کھانے پینے کا انتظام کرنے کے لیے وہ آپ کو بتا دے گا کہ بی فار یو کے بارے میں آپ کے ساتھ یا کسی اور کمپنی کے بارے میں آپ کے ساتھ ڈسکشن کرنی ہے, میں نے پیسے نکالنے کا طریقہ ڈھونڈ لیا ہے. تو پھر وہ آپ کے ساتھ یعنی آپ کے شہر میں رکے گا بھی, 1-2 دن گزارے گا بھی, ان کے اپنے کچھ پرسنل کام ہوتے ہیں وہ کر کے پھر وہ نکل جائے گا. وہ نوسرے باز ہوتے ہیں, اس نے اپنا خرچہ آپ کے اوپر ڈال دیا, آپ نے اس کی مہمان نوازی کی, سب کچھ کی, وہ ایک اچھی بات ہے, لیکن اس کی جو نیت تھی وہ ٹھیک نہیں تھی. تو اس طرح ہمارے ساتھ بھی بہت سے وہ بار ہوا ہے کہ بی فار یو کے بارے میں ڈسکشن کرتے ہیں, کسی اور ڈسٹرکٹ سے یا کہیں اور سے آ جاتے ہیں, جب ہم کو پتہ چلتے کوئی اور بتا دیتا ہے کہ اس نے گاڑی خریدی تھی, اس کے ساتھ اس کا بات تھا, ادھر وہ سے وہ ہو کے تمہارے پاس آ گیا. یعنی ان کے اپنے کام ہوتے ہیں یا کچھ اور اس کا وہ ہوتا ہے, تو ان کا یہ ہوتا ہے نا کہ کم از کم کھانا پینا بھی وہ آپ کا ہی کھا لیتے ہیں. تو ابھی اگر آپ کے پاس کوئی بات کرنے کے لیے بھی آتے ہیں تو اس کو بولو کہ کھانے پینے کا خرچہ بھی تم نے برداشت کرنا ہے, چاہے وہ آپ کے شہر میں یا اس کے شہر میں. تو اس طرح ان نوسرے بازوں کو لگام ڈالا جا سکتا ہے. بہت شکریہ, دعا میں یاد رکھیے گا. آپ کا بھائی جاوید خان.